खालिस हल्दी है। इसका ये फ़ायदा होता है कि अगर आपको कोई तो आपने हार्डवेयर वाली शॉप पे जाना है, एक लेकर के नाम की एक स्प्रे मिलेगी, लेकर उसको कहते हैं, वो आपने लेनी है। तो ये आपने लेनी है लेकिन बड़े ही स्मूथ हाथ के साथ। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। अभी मुझे मेरा पार्सल रिसीव हुआ है तो मन्हा पहले से ही तैयार है कि भाई ये तो मैंने ही ओपन करना है। मंगवाया क्या है, इसको ओपन करते हैं और देखते हैं। चलो जी, नहीं मैं खोलूंगी। नहीं, मैंने ओपन करना है। आराम से आराम से आराम से आराम से इसको खोलते हैं। अभी मन्हा हमारी हेल्प करती है। मामा हेल्प करे? नहीं, थोड़ी सी मामा को करने दो ना। नहीं, आपसे नहीं होगा। नहीं हो रहा, देखो। मैं तो करूंगी। तो ये मन्हा ने कर दिया है ओपन। ओ ये क्या है? ये मेरा पेपर है। ओ, और ये किसका है? ये अरहम माम का। निकाल के दिखाओ ना, ये किसका है? ये अरहम का माम। और ये अरहम का। ये भी अरहम का निकाल लिया। तो अब आप किधर जा रही हो ये सारे उठा के? ये हाँ, हम काटेंगे। ये नहीं, अब इनको नहीं काटना। हाँ जी, तो पैम्पर्स पे ये अरहम है, ये माम है। ये अरहम है, ये मैं। वाह जी वाह। पैम्पर्स पे लग चुकी थी सेल, तो मैंने सोचा कि मंगवा लेती हूँ, इकट्ठे 3 पैकेट मंगवा लेती हूँ। मेरी जो ट्विन बेबी हैं उनके लिए बहुत ज़रूरत पड़ती है। इसको ज़रूरत नहीं होती, मन्हा को तो बिल्कुल अब ज़रूरत नहीं है माशाल्लाह, लेकिन इसको फिर भी शौक है कि एक पैकेट मेरा है, एक अरहम का और एक माहम का। तो अभी आप लोग भी जो बच्चों वाले हैं, पैम्पर्स पे अभी तक सेल है, आप लोग भी मंगवाएं, एंजॉय करें। इनका ये पैक जो है 54 डायपर्स हैं बीच में, और ये 4 नंबर है, 7 to 12 kg के लिए है। मुझे देना, मैं काटूं। यहाँ पे ये आपको देसी अदरक नज़र आ रही होगी। ये देसी अदरक लाई थी खाला बहुत सारी, तो इनको मैंने धो के इनकी जो है वो सही अच्छे तरीके से कटिंग करके, और ये थोड़ी बहुत ना मैंने इसको लंगड़ी पे ही क्रश किया है। और अब इसके बाद जब ये अच्छी तरह से ड्राई हो जाएगी, इसको धूप में सुखाना था, लेकिन बहुत दिनों से बारिश शुरू हो गई है, बादल वगैरह हैं, धूप प्रॉपर निकल नहीं रही। अब ये जब ड्राई होगी तो इसको अच्छी तरह से हमने ग्राइंड करना है। खालिस हल्दी है। इसका ये फ़ायदा होता है कि अगर आपको कोई अंदरूनी कोई पेन वगैरह है तो आप इसको थोड़ी सी ले सकते हैं, पानी के साथ, गर्म पानी के साथ ले लें, दूध के साथ ले लें, बच्चों को दे सकते हैं। बहुत अच्छी होती है हल्दी की 1 चम्मच। साथ ही आज मैं आपको बताऊंगी फर्नीचर को घर में कैसे आपने रिन्यू करना है। तो फर्नीचर से याद आया कि जैसे कि मैंने आप लोगों को अपने एक व्लॉग में बताई थी कि मैंने लाई हैं ये अमेरिकन सेटीज़, तो इनके आप देख सकते थे क्या हालत थी, कैसे था। तो मैंने कहा अब ये तैयार हो चुके हैं, तो मैं आपको इसके बारे में बता दूं। ये रेडी हो चुकी हैं। इस वॉल पे बस ये 3 ही आ सकी हैं, तो मैंने यहाँ पे रखी हैं। अभी पीछे दीवार को भी मेरा प्लान है कि कुछ ऐसा करूँ कि मन्हा लिखे भी तो मैं उसको वॉश कर लूँ। खैर दोबारा बार बार मुझे पेंट ना करवाना पड़े, लेकिन करते हैं। तो इसके साथ की जो दूसरी आखिरी जो चौथी थी 4th नंबर वाली, वो मैंने वहाँ पे रख दी है। इसके साथ थोड़ा सा चेंज कर दिया है, ज़रा सी चेंजिंग के साथ इतना बड़ा लिविंग एरिया लग रहा है। जैसे कि इस टेबल का कलर हुआ है, इसी तरह बेड का कलर, साइड टेबल्स और ड्रेसिंग अक्सर इस तरह से रफ हो जाते हैं, जहाँ बहुत ज़्यादा आपके हाथ लगते हैं वहाँ से हो जाते हैं। ये बॉटल में क्या है, ये एक पॉलिश है जो कि आप किसी भी फर्नीचर वाले से बनवा सकते हैं। मैंने ये बॉटल बनवाई थी 200 की, जिसको 5 साल हो चुके हैं। वैसे तो ये काम मेरे हस्बैंड करते हैं, जब भी मतलब 2-2.5 साल बाद जब उनको लगता है कि कोई फर्नीचर बिल्कुल ही रफ हो रहा है तो उसको वो फ्रेश करते हैं। तो मैंने कहा क्यों ना हम शेयर करते हैं, दूसरों को भी बताते हैं, घर बैठ के आप अपने फर्नीचर को रिन्यू कर सकते हैं। अगर इस तरह के दाग नहीं हैं तो जस्ट आपके पास इस तरह का टेबल और आप उसको दोबारा से फ्रेश करना चाहते हैं, चमक लाना चाहते हैं, तो ये एक वुड पॉलिश है जो कि आपको किसी भी हार्डवेयर वाली शॉप से इजीली 150-160 की मिल जाएगी ये बॉटल। तो ये आपने लेनी है, लेकिन बड़े ही स्मूथ हाथ के साथ। एक मलमल का कपड़ा आपने लेना है। ये कपड़ा जैसे कि मेरे पास पड़ा हुआ है, ये भी काफ़ी हो चुका है दाग वाला। वैसे ये वाइट कलर का आपको मिलेगा।
تو یہ آپ نے کپڑا لینا ہے اور یہ والی پالش اگر صرف آپ نے کرنی ہے تو بڑے سموتھ ہینڈ کے ساتھ آپ نے کرنی ہے. اس کو آپ نے رگڑنا نہیں ہے, بس آپ ایسے لگائیں اس کو پالش کو اور بس آپ نے ہلکا سا اس کو اس طرح سے کر دیں. باقی آپ کے فرنیچر کا کلر کہیں سے خراب نہیں ہے, بالکل ٹھیک ہے کلر. تو آپ نے صرف اس کی شائننگ کے لیے یہ کام کرنا ہے کہ اس آپ کی فرنیچر کی اگر شائننگ ڈل ہو چکی ہے تو آپ نے ہارڈ ویئر والی شاپ پہ جانا ہے. ایک لیکر کے نام کی ایک اسپرے ملے گی, لیکر اس کو کہتے ہیں, وہ آپ نے لینی ہے. اپنے فرنیچر کو اچھی طرح سے اس کی ڈسٹ وغیرہ اچھی طرح سے صاف کر کے وہ اسپرے کر دیں تو آپ کا فرنیچر پھر سے چمکدار ہو جائے گا. ابھی تو ہم نے اس ٹیبل کو ٹھیک کرنا ہے اور پھر میں آپ کو رزلٹ دکھاتی ہوں کہ جو کہ یہ میں نے فرنیچر والی شاپ سے بنوائی ہوئی ہے پالش. تو یہ اس پر کریں گے, اس کو ایکول کریں گے, پھر میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ کیسے یوزفل ہے. ابھی جیسے کہ میں نے اس کپڑے کو یہاں سے میں لے لیتی ہوں, اس کو آپ نے اس طرح سے کرنا ہے فولڈ, ایسے ایسے فولڈ کر لیا. اس کو کھولتے ہیں, اچھی طرح سے آپ اس کو ڈپ کریں. بالکل آپ نے ہلکے ہاتھ کے ساتھ اس کو کرنا ہے, دباؤ نہیں ڈالنا. اس لیے مل مل کا کپڑا یوز کرتے ہیں کہ یہ اس میں تاکہ ہمیں ضرورت نہ پڑے اس کو بہت زیادہ گھمانے کی. اسی طرح سنگل سنگل کوٹ میں سب پہ کر لیتی ہوں جہاں سے کلر اڑا ہوا ہے. کیونکہ اس پہ 3 سے 4-5 ٹائم آپ جب کوٹنگ کریں گے تو یہ سیٹ ہوگا. جب زیادہ فیڈ ہو جائے تو آپ کو 5 کوٹنگ لازمی کرنی پڑیں گی. تو ابھی میں نے یہ 1 کوٹ کیا ہے, اس کے بعد نیکسٹ میں کروں گی جب تھوڑا سا یہ ڈرائی ہو جائے گا. یہاں پہ اس کا کہیں سے بھی کلر فیڈ نہیں ہے, اس کو جسٹ میں نے فریش کرنا ہے. تو اس کے لیے میں نے جسٹ اس کو بڑے ہی ہلکے ہاتھ کے ساتھ چمک کے لیے اس کو فریش کروں گی میں. کارنرز وغیرہ جو رہ جائیں گے اس میں ہم برش بھی یوز کر سکتے ہیں. ابھی یہ دیکھیں جی, ایک دفعہ میں نے اس کے اوپر یہی والا جو پالش تھی بنی ہوئی, یہ میں نے اس کے اوپر پھیر دی ہے ایک بار. ابھی اس کو ہم ڈرائی کریں گے اور اس کے بعد پھر میں اس کی دوبارہ سے ایک لیئر بناؤں گی. پھر مجھے جہاں لگے گا کہ اب یہ بیلنس ہو چکا ہے تو وہاں پہ میں سٹاپ کر دوں گی. منہا نہیں, ہاتھ چپک جائے گا بیٹا, چپک جائے گا منہا, چپکتا ہے, چپکتا ہے نا بیٹا, خراب ہوتا ہے نا. آپ ایسے ٹیپنگ بھی کر سکتے ہیں جہاں پہ آپ کو لگے کہ کلر زیادہ مطلب خراب ہے, وہاں پہ آپ یہ رکھ کے ٹیپ کریں تھوڑا سا. اس سے یہ ہوگا کہ وہ اچھے طریقے سے جو پالش ہے وہ آبزرو ہو جاتی ہے اس کے اندر. میں بھی کہہ رہی تھی میں نے بھی کرنا. کیا کرنا ہے؟ یہ کیا ہے, یہ کیا ہے, یہ کر کیا رہے ہیں ہم؟ اچھا ہاتھ پیچھے کرو, پیچھے کرو, ہاتھ پیچھے کرو نا, چپک گیا. میں نے بھی کرنا. اچھا یہاں پہ آپ جب اس کی 1 سے 2 لیئرز لگائیں گی یا اس کپڑے کو آپ کریں گی تو یہ نا تھوڑا سا ایسے چپکنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس میں پھر آپ نے بہت رگڑ کے کپڑے کو نہیں کرنا, پھر جسٹ آپ نے بس ہلکے ہاتھ کے ساتھ اس طرح اس کو کرتے رہنا ہے. جب اگلی لیئر, کوشش یہ کریں کہ سوکھنے کے بعد ہی اگلی لیئر آپ نے لگانی ہے. یہاں پہ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس ٹیبل کا کلر فیڈ نہیں ہے, اس کو جسٹ ہم نے فریش کیا ہے تو یہ بھی فریش ہو چکا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا فریش لک آ رہی ہے اس کی. تو بجائے اس کے کہ آپ باہر اس کی دیں, اتنا کاسٹلی آپ کو یہ پڑ جائے, باہر سے بندہ ہے وہ آپ کے فرنیچر کو پالش کرے, تو یہ چیزیں آپ اپنے گھر میں رکھیں, خود پالش کریں. گھر میں تو ویسے بھی آپ کو پتہ ہے الماریاں وغیرہ بھی ہوتے ہیں, دروازے بھی ہوتے ہیں, تو جیسے یہ برتنوں والی الماری کا بارڈر ہے یہ بھی میں خود ہی اکثر کر لیتی ہوتی ہوں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ فریش لگنے لگ جاتی ہے ہر چیز. تو ابھی منہا آ چکی ہے, اب یہ میرا سارا کام کر دے گی, ساری ہیلپ کر دے گی, کیونکہ انہیں بہت شوق ہے کام کرنے کا, ہے نا. تو ابھی دے مجھے اجازت, اللہ حافظ. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں. منہا اللہ حافظ کرو سب کو. اچھا نا, پہلے اوپر دیکھ کے اللہ حافظ کرو. اللہ حافظ. بتاؤ کہاں جا رہی ہو آج؟ اب کب مریم کا کی کر رہی ہے, کیوں جا رہی ہو؟ ویسے
ओके जी, टाटा बाय बाय, अल्लाह मुझे हाफिज। मैं कोशिश करती है ना जाने की, पहले से नहीं गई थी मैंने। कल मैं हबिया के झूले में बैठी हुई थी ऊपर जाके।